बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है आप लोगों की। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज की जो हमारी प्रेजेंटेशन का टॉपिक है वो है जियो और जीने दो, लिव एंड लेट लिव पॉलिसी। आइए देख लेते हैं इनके पॉइंट्स है, फिर इसके बाद इसका ओवरव्यू। नंबर वन, अपनी ज़िंदगी को जिस तरह आप चाहते हैं चलाएं और दूसरों को भी ऐसा करने दें। इख्तलाफात को बर्दाश्त करें। नंबर टू है जियो और जीने दो, फैसला न करो, ज़िंदगी को जैसे आएगा ले लो और उससे निमट लो, सब ठीक हो जाएगा। नंबर थ्री है बेहतरीन तौर पर ये एक बाहमी ताल्लुक़ का इजहार करता है जिसमें हम एक दूसरे को अपनी ज़िंदगियों में बिला ज़रूरत मुदाखलत के ना अपनी मर्ज़ी को दूसरों पर मुसल्लत करने और ना ही अपनी मर्ज़ी को हम पर मुसल्लत करने की इजाज़त देते हैं। नंबर फोर है इसके बदतरीन, इसका मतलब है कि मुझे अपनी ज़िंदगी जिस तरह से जीना है जीने दें और आपके लिए उसके नतायज पर जो है उसको जो है हम उसकी कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो आप उसको देखें। आइए देखते हैं इसका ओवरव्यू क्या है। एक चीज़ जो जियो और जीने दो के फरमान को इतना मकबूल बनाती है कि उसका गैर मामूली इख्तिसार है सिर्फ चार अल्फाज में और ज़्यादा से ज़्यादा न हो, ये तकरीबन नाकाबिल तरदीद एक तरह का हुक्म है। हम अपनी ज़िंदगी को किस तरह बेहतर तरीके से चला सकते हैं, लेकिन चूँकि इंसानी बाहमी का ये मुहावरा बहुत जामे है, इसलिए मुसन्निफ़ीन ने आम तौर पर इसके माने की तशरीह या इसमें तौसी की ज़रूरत महसूस की और नागुज़ीर तौर पर कुछ लोग काफ़ी और आगे निकल गए। इस मशहूर इजहार को नज़रियाती तरीक़ों से बयान करते हैं जो हकीकत में इसके लुग़वी माने से नहीं होता। यकीनी तौर पर मैक्सिम की खूबसूरत यानी कि इस मुहावरे की खूबसूरत सादगी को देखते हुए इस तरह की मुतासिब वजाहतें काफ़ी हद तक नागुज़ीर रही हैं। इस बारे में कुछ नहीं कहता कि ख़ास तौर पर किसी को ज़िंदगी गुजारनी चाहिए, किस तरह मिसाली तौर पर किसी को सोचना, महसूस करना और अमल करना चाहिए, न सिर्फ किसी की ज़ाती तरजीहात बल्कि दूसरों की भी। इस बुनियादी हिदायत के बारे में मुख्तलिफ़ मुसन्निफ़ीन ने जो कुछ कहा है वो यकीनी तौर पर इसकी लुग़त की तारीफ़ से बालातर है। मिसाल के तौर पर कैम्ब्रिज इंग्लिश डिक्शनरी सिर्फ ये बयान करती है कि इसका मतलब ये है कि लोगों को दूसरे लोगों के रहने और बर्ताव के तरीक़े को कबूल करना चाहिए, ख़ास तौर पर अगर वो काम मुख्तलिफ़ तरीक़े से करते हैं। इस बुनियादी तारीफ़ को बढ़ाते हुए मुसन्निफ़ीन ने ऐसे अल्फाज या फ़क़रे इस्तेमाल किए हैं या उसका तक़लीद या उनका तक़लीद किया है या उनकी तक़लीद की गई है। खुले ज़हन, इजाज़त देने वाला, ताउन करने वाला और समझौता करने वाला, काबिल एहतराम, रवादार और कबूल करने वाला, दूसरों के साथ हम आहंगी में रहना, गैर फैसला कुन, गैर तनक़ीदी और गैर मज़म्मती, गैर मुसाबक़ती, गैर जारहाना और गैर कंट्रोल करने वाला है, ख़ास तौर पर गैर मुतशद्दिद। कहने का मतलब ये है कि जियो और जीने दो के इंसानी या इंसानियत पसंद नज़रिए की पैरवी करने में नाकामी का ताल्लुक़ सिर्फ बक़ा से नहीं है, जैसा कि आम तौर पर दूसरे जानवरों के साथ होता है, बल्कि हमारी फितरत के अंदर एक ऐसी चीज़ है जो हमें बनाती है। इन रवैयों के लिए ख़तरे से दो चार हैं जिन्हें हम खुद गैर संजीदा, गैर जिम्मेदाराना या सरासर शर्मनाक करार देते हैं। आइए एक मज़मून और देखते हैं इसी से रिलेटेड जो हमें मिला, तो मैंने कहा आप लोगों से इसको शेयर करूं। पाकिस्तानी माशरे के अंदर कुछ लोग बड़े दिलचस्प हैं। दूसरों के मामलात में टांग अड़ाना वो अपना अखलाकी फ़र्ज समझते हैं।
کسی معاملے سے براہ راست تعلق نہ بھی ہو تو اپنی دانشوری جھاڑنے کی کوشش کرتے ہیں، چاہے انہیں بعد میں ہزیمت ہی کیوں نہ اٹھانی پڑے۔ ہمارا یہ ایک اجتماعی نفسیاتی مسئلہ بن چکا ہے، ایک اجتماعی رویہ بن چکا ہے کہ ہمیں اپنے کام سے کام رکھنا دشوار لگنے لگ گیا ہے۔ نوبت یہاں تک آن پہنچی کہ گلی میں سوئے ہوئے کتے کو بھی ہم پتھر مار کر چیک ضرور کرتے ہیں کہ وہ سویا ہوا ہے یا مرا ہوا۔ یہی سلوک ہم انسانوں کے ساتھ بھی کرتے ہیں۔ کون کیا کر رہا ہے، کہاں سے آ رہا ہے، کہاں جا رہا ہے، اس کا ذریعہ آمدن کیا ہے، کتنا کماتا ہے، اس کا گھر کتنا بڑا اور کیسا ہے۔ کوئی بے روزگار ہو تو ہم پھر بھی اس کے بارے میں اس طرح باتیں کریں گے کہ یہ بیکار کیوں پھر رہا ہے، یہ کام دھندا کیوں نہیں کرتا ہے۔ کسی کے پاس روزگار ہے تو ہم اس کے بارے میں بھی کافی شکوک شبہات رکھتے ہیں کہ اس نے یہ روزگار کیسے حاصل کیا ہوگا۔ ہمیں کسی کے موٹے ہونے پر اعتراض ہے تو کسی اس کے اسمارٹ ہونے پر بھی کوئی نہ کوئی شکوہ شکایت ضرور ہو جاتی ہے۔ کسی کے گورا یا کالا ہونے میں بھی ہمیں فتویٰ لگانے کا موقع مل جاتا ہے۔ پوری دنیا میں دیکھ لیں، مسائل تبھی پیدا ہوتے ہیں جب ہم دوسروں کے معاملات میں ٹانگ اڑانا شروع کر دیتے ہیں۔ ہر کام کی کچھ حدود و قیود ہوتی ہیں۔ اگر ہم ان حدود و قیود کی پاسداری کرتے ہیں تو تمام تر معاملات، خواہ وہ دینی ہوں یا دنیاوی، ان کے اندر ایک توازن نظر آتا ہے۔ اور یقین مانے کہ توازن ہی زندگی کی خوبصورتی ہے۔ ہم کسی کو بدلنے کی کوشش نہ کریں، نہ ہی اپنا آپ کسی کے لیے بدلیں۔ جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے جس جگہ پہ رکھا ہے اس میں حکمت ہے۔ اس لیے کوئی موٹا ہے یا اسمارٹ، امیر ہے یا غریب، گورا ہے یا کالا، کوئی جیسا بھی ہے اسے اس کے حال پہ چھوڑ دیا جائے۔ اسے بھی سکون، آپ کو بھی سکون، ادھر بھی توازن ادھر بھی توازن۔ دوسرے ممالک میں بھی بالکل ایسا نہیں ہے۔ کوئی کسی کے معاملے میں ٹانگ نہیں اڑاتا، کوئی کسی سے پنگا نہیں لیتا، سب اپنی دھن میں رہنے کے عادی ہیں، ایک متوازن زندگی اور سوچ کے مالک ہیں۔ کوئی فرد، خواہ وہ کسی بھی طبقے سے کیوں نہ ہو، ان کے لیے وہ افضل ہی ہوتا ہے، ابتر نہیں۔ کوئی بھی اڑتا ہوا تیر پکڑنے کی کوشش نہیں کرتا، بلکہ اپنے کام سے کام رکھنے میں خیر و عافیت سمجھتا ہے۔ سب ایک دوسرے کے لیے ایک جیسے، چھوٹے بڑے سب برابر ہیں، کسی کو بھی کمتر نہیں سمجھا جاتا۔ ہمیں بھی چاہیے کہ جیو اور جینے دو کی پالیسی پر عمل کریں، کسی کے معاملات میں ٹانگ نہ اڑائیں، کسی کے لیے رکاوٹیں نہ پیدا کریں، کسی کی بھی حیثیت کو چیلنج نہ کریں۔ کوئی کہاں سے کماتا، کہاں سے کھاتا ہے، یہ سب اسی پہ چھوڑ دیں۔ آپ صرف اپنی اصلاح کریں۔ کوئی نماز پڑھتا ہے تو ہم پھر بھی اعتراض، کوئی زکوٰۃ دیتا ہے تو ہمیں پھر بھی اعتراض، کوئی داڑھی رکھے ہوئے ہے تو ہم اس پر بھی وار کر دیں گے، کوئی بغیر داڑھی کے ہے تو وہ بھی بچ نہیں سکتا۔ خدایا اپنے کام سے کام رکھیں، جیو اور جینے دو کی پالیسی اختیار کرتے ہوئے اپنی دنیا آخرت کو برباد ہونے سے بچائیں۔ زیادہ تیس مار خان بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں آج کی کوٹس۔ قانون مکڑی کا وہ جالا ہے جس میں ہمیشہ حشرات یعنی چھوٹے ہی پھنستے ہیں، بڑے جانور اس کو پھاڑ کر نکل جاتے ہیں۔ Live and let live. Do not judge. Take life as it comes and deal with it. Everything will be okay. Thank you for watching and listening. Allah Hafiz.